बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज BN स्टूडियो में एक मेहमान, एक शख्सियत के हवाले से कराची के मारूफ नात जनाब वहीद जामी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मैं इनको खुशामदीद कहता हूँ कि ये आज हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए और माशाल्लाह इनका मैं क्या तारुफ कराऊँ, बड़े अच्छे नातखा हैं माशाल्लाह, बड़ी अच्छी अच्छी नातें पढ़ते हैं और कंपेयर भी बहुत अच्छी, इनकी कंपेयरिंग भी बहुत अच्छी है। मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ प्रोग्रामों में नात ख़ानी का प्रोग्राम हो चाहे दर्स का प्रोग्राम है, माशाल्लाह इनकी कंपेयरिंग जो है वो बहुत बेहतरीन अंदाज में करते हैं और लोगों को बुलाने का अंदाज भी बहुत अच्छा है। मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। आज ये मेरे मेहमान हैं। अस्सलाम वालेकुम वहीद जामी साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। वहीद जामी साहब ये बताइए कि आपको कितना अरसा हुआ है नात ख़ानी की फील्ड के अंदर आए हुए, कितना अरसा हुआ और किसको देखते हुए आए और किसका कलाम आप पढ़ते हैं, ज़रा थोड़ा बताएंगे आप होना। अल्हम्दुलिल्लाह, ज़िक्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही इंसान की बंदगी की सबसे बड़ी मिराज होती है। अल्हम्दुलिल्लाह, जिस घराने में मैंने आँख खोली हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सना व तौसीफ़ उस घराने में उजागर पाया। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे ख़ानदान का एक बहुत बड़ा नाम जो किसी तारुफ़ का मोहताज नहीं, मोहतरम जनाब शकील मदनी, जो कि मेरे चचाज़ाद भाई भी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, उनको देखकर भी मुझे बहुत कुछ सीखने का शौक़ भी हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह उनकी रहनुमाई भी नसीब रही। अच्छा, तो आप मतलब अपने चचाज़ाद भाई शकील मदनी साहब को देखते हुए जो इस नात ख़ानी के हवाले से आपने नात ख़ानी पढ़ी और शुरू की, सीखी, और आपके इसमें उस्ताद कौन हो? इसमें मेरे उस्तादों में का अगर ज़िक्र किया जाए तो मुश्ताक शबनम साहब, जिनसे मैं नात गोई सीखा करता था, जी। और हाफिज़ मुस्तकीम साहब, ये सब वो लोग हैं जो कि मेरी बड़ी हौसला अफजाई और मेरी रहनुमाई फरमाते रहे। जी। अल्हम्दुलिल्लाह। और आपका माशाल्लाह तकरीबात में दीगर आपकी ये बयान वाली तकरीब होती हैं या फिर नात ख़ानी की तकरीबात होती हैं, उसके अंदर माशाल्लाह अपना एक अंदाज़ है बात करने का, आपका एक अपना एक सिलसिला है जो बहुत खूबसूरती के साथ आप सामने वाले को शेर पढ़कर, अशार पढ़कर आप बुलाते हैं स्टेज के ऊपर। तो ये किससे सीखा आपने? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं चूँकि नात ख़ानी करता था, लेकिन उसके बाद तो जब ट्रेड चेंज हुआ नात ख़ानी का, तो फ़राइज़ निज़ामत का भी मुझे बहुत शौक़ हुआ और अलहाज शहरियार कुद्दूसी अलैहि रहमा, अल्लाह उनको अपने जवारे रहमत में जगह अता फरमाए। ज़िंदगी में पहली बार उनको मैं सुना, कलंदरिया की तरफ एक महफिल नात में उनको मैं सुना था। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत अंदाज के साथ जब वो निज़ामत कर रहे थे तो मैं दिल ही दिल में सोच रहा था कि कोई शख्स, कोई इंसान इतनी अच्छी गुफ्तगू कर सकता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसी दिन से मुझे भी शौक़ हुआ कि मैं भी महफिल नात की महफिलों में जहाँ मैं नातें पढ़ता हूँ वहाँ पर मैं होस्टिंग भी करूँ, निज़ामत भी करूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं उनकी कैसेटों को भी सुना। फिर उसके बाद हमारे मोहतरम जनाब बहुत ही मेरे मुशफ़िक़ व मेहरबान हाजी उमर फ़ारूक साहब हुआ करते थे, अल्लाह उनको भी सलामत रखे, और कलाम जहांगीर भाई, ये सब हमारे वो दोस्तों में, वो भाइयों में हैं जिनको देखकर मैंने फ़राइज़ निज़ामत, महफिल नात की निज़ामत महफिलों में करना शुरू किया। अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरी एक शनाख्त और पहचान है। कराची क्या, बल्कि मैं कराची से बाहर भी बहुत सारी ऐसी महफिलें हैं जहाँ पर मैं एज़ अ नक़ीब महफिल वहाँ पर शरीक महफिल होता हूँ और माशाल्लाह अपने बुज़ुर्गान दीन के अशआर को पढ़ता हूँ, जिसमें मुज़फ़्फ़र वारसी अलैहि रहमा, हज़रत सैयद प्रोफेसर इक़बाल अज़ीम अलैहि रहमा, मोहतरम जनाब खालिद महमूद खालिद नक्शबंदी, इन तमाम बुज़ुर्गों के कलाम के अलावा आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी अलैहि रहमा के कलाम को मैं बड़े अक़ीदत व मोहब्बत के साथ महफिलों में पेश करता हूँ। जैसा कि मैंने बताया कि मैं अपने सीनियर्स को सुनता हूँ मैं, और उनको सुनकर फॉलो भी किया शुरू में, और इसके लिए स्टडी भी बहुत ज़रूरी है। हमारे यहाँ क्या होता है, नक़ीब महफिल आजकल जो महफिल नात पे जो निज़ामत कर रहे हैं, हाजी साहब आप भी यकीनन देख रहे होंगे, सवाए चीखते हैं, वो चिल्लाते हैं, कोई तरीका नहीं होता। तो इसके लिए मैं समझता हूँ कि आप किसी से रहनुमाई लें, रहनुमाई बहुत ज़रूरी है। और निज़ामत जो महफिल नात की जो निज़ामत करते हैं ना, वो समझ लें महफिलों की जान होते हैं। उसके लिए लफ्ज़ों का चुनाव भी बहुत ज़रूरी है। अच्छा, लफ्ज़ों के चुनाव के अलावा फिर उसके बाद अल्फाज की अदायगी भी बहुत ज़रूरी है। फिर
جس ثنا خاں کو ہم مدعو کر رہے ہیں اس کی حیثیت بھی آپ دیکھیں. ایسا نہ ہو کہ ہر ثنا خاں کے آگے ہم عالم اسلام لگا دیں, اس کو آسمان پر پہنچا دیں. ایسا نہیں ہوتا, بلکہ جو جونیئر ہیں اس کو جونیئرز کی طرح بلائیں, جو سینئرز ہیں اس کو بالکل رسپیکٹ کے ساتھ بلائیں. اور اس کے لیے سب سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ اسٹڈی بھی ضروری ہے. اسٹڈی بہت ضروری ہے, خاص طور پہ شعبہ نعت میں نظامت کے لیے. جی میں اس لیے اتنی باتیں آپ سے کر رہا ہوں کہ آپ کے میں نے جو دیکھا ہے بہت بہترین انداز میں آپ کا یہ سارا سلسلہ دیکھا ہے. بہت محفل کو بھی آپ گرم کر دیتے ہیں اشعار سے, شعر و شاعری سے, بہت خوبصورت. اچھا ایک آپ نے کتاب بھی لکھی ہے میرے خیال سے. جی الحمدللہ. صدائے چشمے تر کے نام الحمدللہ نظروں سے گزری ہے. الحمدللہ. صدائے چشمے تر کو تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیں گے, لکھنا آپ نے کب لکھی اور کس کو دیکھ کر کتاب لکھنے کا آپ کو شرف حاصل ہوا؟ ہاں الحمدللہ, نعت خوانی کے ساتھ ساتھ نعت گوئی کا تعلق بھی بچپن سے رہا. عزیز ملت ہائی اسکول میں جب میں طالب علم تھا تو وہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ عزیز ملت ہائی اسکول وہ اسکول ہے جہاں پر بچوں کو ہر طبقے کی ایکٹیویٹیز سے وہ آراستہ کرواتے ہیں, جس میں چونکہ میں نعت کے لیے میں ہی منتخب ہوتا تھا اپنے کلاس میں, اسمبلی وغیرہ میں نعتیں میں پیش کرتا تھا. اسی دوران میں کچھ آرٹیکلز لکھا تھا جو کہ میرے خیال سے بہت پرانی بات ہے یہ, تو اس آرٹیکلز کو بہت زیادہ اس رسالے میں پذیرائی ملی. پھر میں نے سوچا کہ چونکہ میں نعت پڑھتا ہوں کچھ نہ کچھ کلام بھی میں لکھوں. تو الحمدللہ میرے مشفق و مہربان محترم جناب شکیل مدنی صاحب کی شروع میں یہ رہنمائی رہی, اور ایک مشاعرہ جو کہ شمع راہ ہدایت ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے ہوا تھا جس کی صدارت اعجاز رحمانی صاحب فرما رہے تھے, اور وہاں پر مشتاق شبنم علیہ رحمان صاحب بھی شریک محفل تھے. تو محفل مشاعرے کے بعد اختتام پر شکیل بھائی نے بڑی محبتوں کے ساتھ مجھے مشتاق شبنم جیسے با کمال شاعر سے ملوایا, اور ملوانے کے بعد الحمدللہ میں ان کے پاس سیکھنے کے لیے آنا جانا شروع ہو گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ مشتاق شبنم صاحب کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے, اور یہ سلسلہ جاری رہا تقریباً 2006 سے جو یہ شاعری کا سلسلہ جاری رہا وہ آج تک ہے. سن 2015 اور 16 کے سمجھ لیں درمیان شروع ہی میں میری ایک کتاب صدائے چشمے تر کے نام سے نعتیہ مجموعہ کلام, بہت ہی خوبصورت انداز میں اس میں حمدیں ہیں, نعتیں ہیں جو کہ دیگر ثنا خوان رسول بھی پیش کرتے ہیں, اور بزرگان دین کی شان میں خلفۂ راشدین کے شان میں بھی مناقب ہیں, اور بزرگان دین کے شان میں بھی مناقب ہیں. الحمدللہ بڑی پذیرائی ہوئی اس کمسینی میں. اس میں جو آپ کے رائے سے جو میری کتاب میں جو 4 چاند لگا, جس میں الحاظ سعید ہاشمی, محترم جناب ڈاکٹر وقار عظیمی صاحب, محترم جناب حافظ مستقیم خان مستقیم صاحب, اور محترم جناب شکیل بھائی کی بھی اس میں کمنٹس ہیں, جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ کتاب کی زینت ہے. حمد باری تعالیٰ کے 2 شعر میں پیش کر رہا ہوں. تو عظیم و برتر کبریا, تو عظیم و برتر کبریا تیری شان جلا جلالہ, نہیں تجھ سا کوئی بھی دوسرا تیری شان جلا جلالہ. مجھے ظلمتوں سے بچائے رکھ, مجھے اپنا بندہ بنائے رکھ, یہ وحید جامی کی ہے دعا تیری شان جلا جلالہ. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم میں پیش کر رہا ہوں. جیسا کہ حاجی صاحب نے مجھے اقبال عظیم علیہ رحمہ, اللہ ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے, بہت ہی مشہور کلام پیش کر رہا ہوں. درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جہاں روضہ پاک خیر الورا ہے, وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے. کہاں میں کہاں یہ مدینے کے گلیاں, کہاں میں کہاں یہ مدینے کے گلیاں, یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے. کہاں میں کہاں یہ مدینے کے گلیاں,
یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب کعبہ قوسین ٹھہرے، بشر کی سر عرش مہمان نوازی، بشر کی سر عرش مہمان نوازی، یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ بشر کی سر عرش مہمان نوازی، یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ قیامت کا ایک دن معین ہے لیکن ہمارے لیے ہر نفس ہے قیامت، مدینے سے ہم جا نثاروں کی دوری، مدینے سے ہم جا نثاروں کی دوری، قیامت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ مدینے سے ہم جا نثاروں کی دوری، قیامت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں، یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ بہت شکریہ۔ میں خاص طور پہ میں حاجی انیس پاشا صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور بی این نیوز کے تمام کارکنوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت انداز میں آپ کام کر رہے ہیں۔ اللہ آپ لوگوں کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ بی این نیوز کے ایک کیمرہ مین، پروڈیوسر اور ڈائریکٹر سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ خاص طور پر میرے بھائی حاجی انیس پاشا صاحب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔